अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फज़ल करम से आप लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे, ठीक-ठाक होंगे। चाँद भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, ऐसे मुस्कुराते रहें, आमीन सुम्मा आमीन। आज जावेद सांड को बच्चों पे बहुत ज़्यादा प्यार आया है और इस प्यार की वजह क्या है? इंशाल्लाह इसी बात पे मैंने वीडियो बनाने का सोचा था दिन को, लेकिन फिर मैं दिन को बनाने से की तो मैंने सोचा कि इसके लिए तो मैं वीडियो लाज़मी बनाऊँगी। सबसे पहली बात है, मुक़द्दस बच्ची है, मुक़द्दस का किसी से कोई लेना-देना नहीं है। चाहे वो इनकी बेटी है, चाहे वो अडॉप्ट है, लेकिन बच्ची तो बच्ची है। तो बच्चियों पे बात नहीं करनी चाहिए। मैंने 2-3 कमेंट्स कुछ ऐसे भी उसकी वीडियोज़ में पढ़े थे, जिन कमेंट्स को लेकर मुझे भी दुःख हुआ था, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं ना जो इन लोगों की नफ़रत में ना बच्चों पे बात करते हैं। तो किसी ने ये कहा था कि मुक़द्दस जो है ना वो काली कलौटी सी है, उसको सामने ना लेके आया करो, हमें उसको देखकर उलझन होती है और हम नहीं चाहते कि मुक़द्दस को हम देखें। जब मैंने ये कमेंट पढ़े तो मुझे भी बहुत ज़्यादा दुःख इस बात का हुआ। देखें, बच्चे तो बच्चे होते हैं, तो बच्चों में बात नहीं करनी चाहिए। अब बच्चों को क्या पता कि हमारे बड़ों ने क्या-क्या गुल खिलाए, उन्होंने क्या ऐसा किया कि बच्चों को भी सर उठा के इस दुनिया में उन्होंने जीने के काबिल नहीं छोड़ा है। तो जब ये वीडियो मैंने देखी तो फिर मुझे बहुत ज़्यादा गुस्सा आया और फिर मैंने सोचा कि मैं और मेरे साथ मेरे तमाम देखने वाले लानतों के ढेर यकीनन इस सांड पे डालेंगे। और इस जो संडी है ना, संडी तो नहीं है, ये एक गाय किस्म की औरत है। तो आगे दूसरा जानवरों का नाम तो मैं इस पे यूज़ नहीं कर सकती, क्योंकि औरत है, औरतें होती हैं, लेकिन औरत भी वो होती है ना जो अपनी औरत होने का हक अदा करे। जिस तरह से अल्लाह रसूल ने हमें हुक्म फरमाया ना, औरत उस पे मुकम्मल तौर पर अमल पैरा हो, लेकिन अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है आजकल जो औरतें ना वो सिर्फ नाम की औरतें हैं। तो वीडियो बहुत ज़्यादा खास है, आप लोगों ने वीडियो को एंड तक वॉच करना है। चैनल पे फर्स्ट टाइम आए, चैनल को सब्सक्राइब भी करें, लाइक करें, शेयर करें और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करें। कुछ मेरी बहनें कल मुझे कह रही थी कि आपकी वॉइस सही तरह से नहीं आ रही है, तो काफ़ी दिनों के बाद मैंने दोबारा से माइक यूज़ किया है। तो हो सकता है कि आपको आवाज़ अजीब लगे या जैसी भी लगे, लेकिन आप लोगों की फरमाइश पर ही मैं माइक यूज़ कर रही हूँ। और आप लोगों को पता है, मैंने बहुत बार आप लोगों के साथ ये बात शेयर भी की हुई है कि मुझे है ये गले का प्रॉब्लम, क्योंकि इन दिनों गर्मी बहुत ज़्यादा पड़ रही है और ठंडा पानी हर कोई पीता है, और ठंडा या गर्म पीने से ना मेरा गला इसी तरह से ख़राब हो जाता है। तो बाकी है कि मैंने किसी के सामने अपनी वॉइस की नुमाइश नहीं करनी है, किसी को मैंने ये नहीं कहना है कि मेरी वॉइस की तारीफ़ करें या कुछ भी है। जो भी है अल्हम्दुलिल्लाह से अल्लाह पाक की अता कर दी है, अल्लाह का शुक्र है। कुछ लोग भी हैं जो गूंगे भी होते हैं। चलें जी, इन बातों को छोड़ें, जिसकी मर्ज़ी जो मर्ज़ी सोचे समझे, अच्छी लगे वीडियो देखे, ना अच्छी लगे ना देखे, लेकिन बहरहाल हम लोगों ने अपना हक अदा करना है। इन झूठे लोगों के हमने करतूत आप लोगों के सामने लेकर आने और इस झूठे सांड को हमने इसकी नानी याद करवानी है। तो बच्चों के हवाले से बात कर रही थी, जो बच्चों के हवाले से आगे खड़ी होकर कैमरे की बात कर रही थी, उस औरत को ज़रा ये याद दहानी में करवा दूँ कि औरत, तू उस पिछले घर में 3 मासूम से फूल बच्चे पैदा करके छोड़ के आई है। कल जी मुझे किसी ने कमेंट किया था और मुझे बहुत अच्छी तरह से पता चल चुका था कि ये एक न्यू आईडी बनी है और उस न्यू आईडी से मुझे कौन बंदा कमेंट कर रहा है। मुझे उस बंदे का नाम यहाँ पर बताने की कोई ऐसी ज़रूरत भी नहीं है कि मैं बताऊं। जो लोग समझने वाले हैं वो समझ चुके होंगे कि पिछले दिनों किसका नाम गर्दिश कर रहा था जावेद सांड की वीडियोस में। वो बंदा मुझे कह रहा था कि आप हमदर्दी बहुत ज़्यादा करती हो नदीम भाई की, और उस हमदर्दी में आप ये बात नहीं सोचती हो कि अदालत क्या क्या हुक्म है। तो मैं उस भाई या बहन के लिए ये कहना चाहती हूँ, अदालत तो बाद में आती है। जब हम दुनिया में आए हैं तब अदालतें बनी हैं, लेकिन दुनिया से आने से पहले एक ऐसा कानून बना है जिसको कोई बंदा भी जुटला नहीं सकता। मुसलमान होने के नाते हम लोगों को उस कानून को फॉलो करना पड़ता है। तो आपकी साबरा ने किस कानून को फॉलो किया, आप मुझे बता सकते हैं? मैं नदीम भाई की इसी वजह से तारीफ करती हूँ क्योंकि नदीम भाई तारीफ के काबिल हैं। चाहे वो बंदा दिमाग से थोड़ा कमजोर है, लेकिन उसके दिल है ना, जो सीने में दिल,
اس دل میں اپنے بچوں کی بہت محبت ہے، چاہے وہ بیٹیوں سے ویڈیو کے سامنے اس طرح کی نہ ہی کرتا ہو پیار محبت، لیکن اپنے بیٹے سے وہ بہت زیادہ کرتا ہے، کیونکہ جو بندہ پیار کرتا ہے نا بچوں سے، اس کا پیار کبھی چھپ نہیں سکتا ہے، اس کی کیئر کبھی چھپ نہیں سکتی ہے۔ اور یہ عورت جو آپ کے نزدیک مظلوم تھی، جس نے اپنے حق کے لیے یہ قدم اٹھایا، میں یہ کہتی چلوں کہ بچوں کے لیے ماں بہت قربانیاں دیتی ہے، اور ماں سے پہلے عورت کا نام ہی ہے قربانی دینا۔ عورت نازک جو ہوتی ہے، کبھی اپنا گھر بچانے کے لیے، کبھی اپنے بچوں کے لیے، کبھی کس رشتے کے لیے، کبھی کس رشتے کے لیے، عورت ہمیشہ قربانیاں دیتی آئی ہے۔ اگر اس کا شوہر اس کو طلاق دے دیتا ہے، یا خدا نخواستہ اس کا شوہر فوت ہو جاتا ہے، لیکن ایک ماں کے پاس جب بچے ہوتے ہیں نا، وہ اپنی پوری زندگی اپنے بچوں کی خاطر اکیلی رہ سکتی ہے، اپنے جیون ساتھی کے بغیر رہ سکتی ہے، لیکن اپنے بچوں کو وہ خود سے کبھی جدا نہیں کر سکتی ہے۔ تو صابرہ کو کیا تکلیف تھی، کیا موت پڑی تھی صابرہ کو، جس نے اپنے معصوم سے بچوں کو چھوڑ کر اس کالے دیو کو چنا؟ آپ لوگ کس طرح کے مسلمان ہیں، کس طرح کی باتیں آپ لوگ کرتے ہیں، ہمدردی میں بالکل اندھے ہو جاتے ہیں، یہ نہیں دیکھتے کہ صابرہ نے کرتوت کیا کیے۔ میری صابرہ سے بھی کوئی دشمنی نہیں ہے، میں صرف صابرہ سے اس کے نکاح کا پروف مانگتی ہوں۔ اگر آپ لوگ بھی صابرہ کے بہت چاہنے والے ہیں، بہت اس کے خیر خواہ ہیں، آپ صابرہ کو جا کے بولو کہ ریئیکشن والوں سے اگر بچنا ہے، اپنے نکاح کا پروف دو۔ ہم 3 سال سے یہی بس اپنا گلا پھاڑ پھاڑ کے یہی کہہ رہے ہیں، ہمیں پروف دو، پروف دو۔ ہمیں کیا پڑی ہے، نہ ہم یہ نسیمہ آنٹی لوگوں کے رشتہ دار ہیں، اور نہ ہی ہم کسی اور کے، کہ ہم کسی کی ہمدردی میں صابرہ کو ہم لوگ ذلیل کریں، کیونکہ بہرحال کسی بندے کو ذلیل کرنے یا اس کو ٹارچر کرنے کا ہمارے پاس کوئی رائٹ نہیں ہے، لیکن مسلمان ہونے کے ناطے جو بات کرنے والی ہو نا، وہ میں کرتی ہوں، اس کے لیے چاہے جس کو جتنی مرضی تکلیف ہو۔ اب آپ مجھے اس بات کا جواب دیں سانڈ، کہ اس چھوٹی سی بچی کے لیے آپ نے کہا کہ ان لوگوں کو شرم نہیں ہے، ان لوگوں کو غیرت نہیں ہے، بچوں کے لیے بات کرتے ہیں، تو سب سے پہلے بے غیرت کون پیدا ہوا؟ سب سے بے غیرت تو خود پیدا ہوا نا، تو جس نے 3 بچے چھوڑ کے ان کی ماں کو لے کے آیا، 3 بچوں کو ماں کی گود سے اتار کے پھینکا تو نے، تب تمہیں بچوں کا خیال نہیں تھا، تب تمہیں بچوں کی ہمدردی نہیں تھی، اب تمہیں زیادہ بچوں کی ہمدردی ہوگی۔ اب جب اس بچی پہ بات آئی تب تمہیں آگ لگی۔ چھوٹے سے مزمل 2 سال کا بھی نہیں تھا، جب وہ بہار میں تپ رہا تھا، تب اس کی ماں بہانہ بنا کے گئی تھی مزمل کی میڈیسن لینے کا، تب تمہیں بچے پہ ترس نہیں آیا؟ تب تمہارا ضمیر مر گیا تھا، تمہارا ضمیر زندہ ہو گیا ہے؟ نہیں، تمہارے ساتھ تمہارا ضمیر بھی اسی طرح مرا ہوا قبر میں جائے گا، جس طرح کا تو ہے نا، اسی طرح کا تمہارا ضمیر بھی ہے۔ جس انسان بے غیرت کو شرم نہیں آتی نا، اس کو مرتے دم تک نہیں آتی ہے۔ کیوں اللہ کہتے ہیں کہ مجھ سے معافی مانگنے سے پہلے اس بندے سے معافی مانگو جس کا تو نے دل دکھایا۔ اور ندیم بھائی بالکل وہ ایک بے ضرر قسم کا انسان ہے، کسی کو کوئی نقصان نہیں پہنچاتا ہے، کسی کے حق پہ ڈاکہ نہیں ڈالتا، جس طرح اس کے حق پہ تو نے ڈاکہ ڈالا، ناگ اور کوبرا ناگ، تو نے ڈاکہ ڈالا، اور اس نے کسی پہ اس طرح کا نہیں کیا۔ اللہ پاک نے آج اس کا گھر بھی بنا دیا، اس کی گھر والی بھی دے دی، اس کے معصوم سے بچے، خاص کر کے اس کی بیٹیاں، اس کی عزتیں اپنے باپ کے زیر سایہ پل رہی ہیں۔ اس سے بڑی بات اس انسان کے لیے خوش قسمتی کی کیا ہو سکتی ہے؟ ارے بدقسمت تو تمہارے پاس ہے تمہاری بانجی، جس کو اسی تندور میں جلا کے راکھ کر دے جس میں تو اس کے روٹیاں پکواتا ہے، اسی تندور میں اپنی اس بانجی کو جلا کے راکھ کر، پھر اس کی آتما کی شانتی کے لیے، جس طرح سے ہمارے پڑوسی ملک کے لوگ اپنے مذہب کی خاطر کرتے ہیں، اس کی آتما کو شانتی کے لیے اس کو دریا میں بہا دے، کیونکہ اس نے کام جو کیا نا وہ ہمارے مسلمان کی کیٹیگری میں بالکل نہیں آتا ہے۔ شرم نام کی تمہیں چیز نہیں ہے، سانڈ، وہ کالے جھوٹے، جو کالا جھوٹا ہوتا ہے نا، بپھرا ہوا ہوتا ہے، وہ جو بہت دوڑ رہا ہوتا ہے، پھر رہا ہوتا ہے، کسی کے ہاتھوں میں نہیں آتا، تم وہ تھے، اپنے ہوس کی خاطر تم وہ بن گئے تھے۔ جب تمہیں سماویہ نے دیکھا تھا تب تمہیں شرم آنی چاہیے تھی کہ اس نے دیکھا ہے، بچی نے مجھے دیکھا ہے یہ کرتوت گندے کرتے ہوئے، اب تو میں سمجھ جاؤں، لیکن تب تم نہیں سنبھلا۔ کب ہوگا؟ جب تمہیں موت آئے گی نا، تب بھی اللہ پاک تمہیں نہیں دے گا۔ یہ آج تو بہت اچھا بنتا ہے، بہت اسلامی باتیں کرتا ہے، لیکن وہی باتیں تمہارے منہ پہ لعنت بھیجتی ہیں۔
اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوتی ہے، اللہ حافظ.